अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, वेलकम टू चैनल कल्म और मोहब्बत। मैं हूं आपकी होस्ट फ़ायज़ा और आज का हमारा नावल है दिले नादा, जिसकी राइटर हैं खानज़ादी। नावल को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। अब चलते हैं एपिसोड 2 की तरफ। काशिफ आज फिर पूरी रात पार्क में सोकर घर आया, अपने कमरे में गया, कपड़े चेंज किए और ऑफिस के लिए तैयार होकर बाहर आया। आशी कमरे में नहीं थी। वो जैसे ही गेट के पास पहुंचा, इसकी अम्मी वहां आ गई। ऑफिस से वापसी पर आशी को लेते आना, वो कल रात से अपने घर है, याद से चले जाना। काशिफ ने इनकी किसी बात का जवाब नहीं दिया। आखिर आखिर कब तक माँ को यूं नज़रअंदाज करते रहोगे? यूं होना था हो गया, अब तो कुछ नहीं हो सकता। बेहतर है आशी को कबूल कर लो। आपने कबूल कर लिया ना उसे, तो अब क्या मसला है अम्मा? खुश रहे अपनी बहू के साथ, मैं उसे कबूल नहीं कर सकता। बिल्कुल वैसे ही जैसे आप जिमल को कबूल नहीं कर सकी थी। मुझे देर हो रही है। गेट खोलकर गाड़ी बाहर निकाली और गेट बंद करने के बाद गाड़ी स्टार्ट कर दी। जिस जिमल उसकी ज़िंदगी में थी तब भी मेरे रास्ते का सबसे बड़ा कांटा थी, और अब भी समझ नहीं आ रहा आखिर कैसे निकलेगी जो उसके दिल से। कितने मान से वादा किया था मैंने अपनी बहन से कि आशी को बहुत खुश रखेगा, इसकी बेटी को, मगर अब क्या हुआ? अब क्या जवाब दूंगी मैं उसे? वो अफसुर्दगी से अंदर चली गई। काशिफ ऑफिस पहुंचा तो सबकी नज़रें उसी पर जमी थी। उसकी शादी टूट चुकी है, ये बात ऑफिस में फैल चुकी थी, क्योंकि सारा स्टाफ बारात में शामिल था। वो किसी से भी बात किए बगैर अपने रूम की तरफ बढ़ गया। कैसे हो? कासिम कमरे में दाखिल हुआ। काशिफ और कासिम दोनों बिजनेस पार्टनर्स हैं और ये आपस इन दोनों की मेहनत से ही चल रहा है। कैसा हो सकता हूँ? जब किसी आशिक की मोहब्बत हमेशा के लिए उससे बिछड़ जाती है तो उस आशिक का हाल पूछने वाला भी किसी दुश्मन से कम नहीं होता। काशिफ के जवाब पर कासिम मुस्कुरा दिया। जिमर की शादी हो गई उसी दिन, इसके बाबा के दोस्त के बेटे के साथ। काशिफ का लैपटॉप की तरफ बढ़ता हाथ वहीं रुक गया और वह सर थामे कुर्सी पर गिर गया। इस दिन जब रात वापस गई तो मैं वहीं था। एक ज़रूरी कॉल सुनने गया था, वापस आया तो सिमर का निकाह हो रहा था। जिस सब देखकर मुझे बहुत अफसोस हुआ। वो लड़का बहुत आवारा सा लग रहा था, मगर मैं वहाँ कुछ नहीं बोल सका और चुपचाप वापस आ गया। मुझे लगता है कि सिमर वहाँ खुश नहीं होगी। तुम्हें उससे बात करनी चाहिए। कासिम की बात पर काशिफ ने हैरानगी से उसे देखा। इतना सब होने के बाद इतनी हिम्मत नहीं है मुझ में कासिम, और इसके माँ बाप ने सोच समझ कर इसका निकाह किया होगा। नहीं काशिफ, वो लड़का ठीक नहीं है। एक बार तुम उसका हुलिया देखो तो तुम्हें पता चले। वो शक्ल से बहुत आवारा लग रहा था, जबकि जिमल बहुत अच्छी लड़की है और वो ऐसा शख्स कभी भी डिज़र्व नहीं करती। मुझे लगता है हमें पता करना चाहिए कि वो किस हाल में है। मैं कोशिश करता हूँ उसे राब्ता करने की। देखना उसके लिए कोई मुश्किल न पैदा कर देना कासिम। वैसे ही मेरी वजह से बहुत मुश्किलात हैं उसकी ज़िंदगी में। तुम फिक्र मत करो यार काशी। मैं किसी स्टाफ मेंबर गर्ल के लिए पता कराने की कोशिश करता हूँ। फ़िलहाल तो मीटिंग है, 5 मिनट तक आ जाना मीटिंग रूम में। कासिम कमरे से बाहर निकल गया। सिमल सारा दिन किचन में मसरूफ़ रही। सिर्फ मीठा ही नहीं, इसने सारा खाना खुद बनाने की जिम्मेदारी अपने सर ले ली। मिसिस खान को और क्या चाहिए था? वो खुशी खुशी अपने कमरे में चली गई। हुदा कॉलेज से वापस आई तो वो भी अपने कमरे में आ गई, जिमल को खाना जल्दी बनाने का आर्डर देती हुई। जिमल को इसकी ये हरकत अच्छी तो नहीं लगी, मगर बोली कुछ नहीं। याद आ गया कैसे हीरा हर काम में उसकी मदद करती थी, फिर चाहे वो काम किचन का हो या फिर घर की सफाई सुथराई का, हर काम में जिमल का हाथ बटाती थी। बहन का ख्याल आया तो आंखें आंसुओं से भर गईं। खैर कोई बात नहीं, वक़्त लगेगा, खुदा भी मुझसे हीरा की तरह गुल मिल जाएगी। वैसे भी वो पढ़कर आई है, थकी होगी, मैं समझ सकती हूँ। इसने अपने दिल में कोई बदगुमानी नहीं पैदा होने दी। शाम के 5 बज चुके थे और खान साहब आने वाले थे। जिमल सारा खाना तैयार कर चुकी थी, लेकिन अपनी हालत देखकर अफसोस हुआ। डरती हुई ऊपर की तरफ बढ़ी। मूसा के कमरे का दरवाज़ा खुला था, जिसका मतलब था वो घर में नहीं है। इसने शुक्र अदा किया और अपने कमरे की तरफ बढ़ी। कपड़े चेंज किए और नीचे आकर डाइनिंग टेबल पर मुलाजमा की मदद से खाना लगवाया। सब खाने के टेबल पर मौजूद थे सिवाय मूसा के। खान साहब ने जिमल से पूछा तो वह हैरानगी से इन्हें देखने लगी। खैर तुम रहने दो, वैसे भी वो किसी को बताकर नहीं जाता कि कहाँ जा रहा है। खाना शुरू करें सब। आज खाना भाभी ने बनाया है डैड।
वाकई? खान साहब हैरानगी से जिमल को देखने लगे। उम्मीद है बहुत अच्छा बना होगा, वो कबाब प्लेट में रखते हुए बोले। डैड, बिरयानी भी है और कस्टर्ड भी। उदा तो जैसे पागल हो रही थी। वाह बाबी, बहुत टेस्ट है आपके हाथों में। हाँ बेटा, वाकई खाना बहुत अच्छा है। खान साहब ने दिल से जिमल की तारीफ की। हाँ भाई, शुक्र है, खाना बहुत अच्छा है जिमल। शुक्र है इन लोगों को मेरे अलावा किसी और का खाना पसंद आ ही गया। अब तो मैं आराम करूँगी, मेरी बहू आ गई है ना घर को संभालने वाली। सब ने मुश्तरका कहकहा लगाया। जिमल भी मुस्कुरा दी। मूसा रुको। खान साहब की आवाज़ पर जिमल घबरा कर पलटी। मूसा ऊपर जा रहा था मगर खान साहब की आवाज़ पर रुक गया। अब क्या हो गया खान साहब? आपसे कितनी दफ़ा कहा है कि मुझे जाते हुए मत रुका करें। कभी तो प्यार से बात कर लिया करो यार। आओ खाना खाओ हमारे साथ। खान साहब बहुत प्यार से बोले। सॉरी, मुझे भूख नहीं है। बोलकर वो आगे बढ़ा मगर खान साहब की आवाज़ पर रुक गया। आज खाना मिसिस खान ने नहीं, मिसिस मूसा खान ने बनाया। आज तो खा लो यार। खान साहब प्लीज़। वो गुस्से से ऊपर जाने के बजाय वहीं आ गया। इस लड़की का नाम मेरे नाम के साथ मत जोड़ा करें। मैं ना तो इस शादी को मानता हूँ और ना इस लड़की को अपनी बीवी। जी आपकी बहू हैं, आप ही संभालें। विधि कोई भी बात सुने बगैर सीढ़ियाँ फैलाते हुए ऊपर चला गया। जिमल शर्मिंदगी से सर झुकाए बैठी सब सुन रही थी। ये बहुत बदतमीज़ होता जा रहा है। तुम फिक्र मत करो बेटा, आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा। कुछ वक्त लगेगा इसे ये रिश्ता कबूल करने में। खान साहब शर्मिंदा से बोल रहे थे। मूसा की तरफ से मैं माजरत करता हूँ। नहीं अंकल, आप ऐसा मत बोलें। आपका तो कोई कसूर नहीं है इसमें, और ना ही मूसा का। वो भी हालात से मजबूर हैं। ये तो इनकी आपके लिए मोहब्बत है जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में शामिल किया। आप आराम से खाना खाएं, मैं इनके लिए खाना ऊपर ले जाती हूँ। लेकिन खुद भी खा लेना। जिमल किचन में गई और एक ट्रे में खाना लिए ऊपर चली गई। अंदर से डर भी था मगर फिर ये सोचा कि जो होगा देखा जाएगा। मूसा टीवी लॉन्च में ही मौजूद था। जिमल ने खाने की ट्रे मेज़ पर इसके सामने रख दी। आप खाना खा लें प्लीज़, हिम्मत करते हुए बोली। नहीं खाना मुझे, कुछ ले जाओ ये सब जहाँ से। क्या समझती हो तुम? अगर तुम ये समझती हो कि अच्छे से खाने खिलाकर तुम मेरा दिल जीत लोगी तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। मेरे डैड को मुझसे छीन लोगी तो ये भी तुम्हारी गलतफहमी है। पहले मिसिस खान और अब तुम। नहीं, हरगिज़ नहीं। वो गुस्से से चिल्लाया और जिमल की तरफ बढ़ा। तुम मेरे डैड को मुझसे नहीं छीन सकती, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। सुना तुमने? वो गुस्से से चिल्लाया। जी। जिमल ने सर हाँ में हिलाया। याद रखना। जिमल को उंगली के इशारा करते हुए कमरे में चला गया और दरवाज़ा बंद कर लिया। जिमल को लगा कि वो अपनी जगह से हिल नहीं सकेगी। मूसा की बातों ने उसे हैरान कर दिया। सही कहा था अंकल ने कि मूसा समझता है कि मिसिस खान ने इनसे इनके बाबा को दूर कर दिया, मगर ये सब गलत है। उन्होंने बहुत बदगुमानियाँ पैदा कर रखी हैं सबके बारे में, इसलिए ये तनहा रहना पसंद करते हैं। मुझे कुछ करना होगा इनके लिए, इनको सच्चाई दिखानी होगी। इस अंधेरे भरी ज़िंदगी से बाहर लाना ही होगा, वरना कुछ भी हो सकता है, कुछ भी। जिमल अपने कमरे में गई और चाबियां उठाकर वापस आई। मूसा खान तैयार हो जाएं, आपकी ज़िंदगी में दखलंदाजी करने वाली आ चुकी है। काशिफ रात को घर पहुंचा तो इसकी अम्मा से देखते ही चिल्लाने लगी। नहीं गए ना तुम आशी को लेने? कर लिया अपना शौक पूरा? बाहर गई ठंड कलेजे में। तुम्हारी खाला ने उसे वापस भेजने से इनकार कर दिया है। शर्त रख दी है कि जब तक तुम खुद से लेने नहीं आओगे वो आशी को नहीं भेजेंगी। अच्छा नहीं कर रहे तुम ये सब। छोड़ दो जिमल का पीछा और आशी को कबूल कर लो। वो बेचारी सुबह से तेरा इंतज़ार कर रही थी मगर तुम नहीं गए। छोड़ चुका हूँ मैं जिमल को माँ, अब कुछ नहीं बचा मेरे पास। उसका निकाह हो चुका है, चली गई है वो अपने ससुराल, सब खत्म हो चुका है। मेरी वजह से इसकी ज़िंदगी तबाह हो चुकी है। एक आवारा शख्स के पल्ले बांधकर रुखसत कर दिया गया जिमल को। लेकिन अम्मा एक बात आप याद रखना, अगर जिमल को कुछ हुआ तो मैं भी खुद को ख़त्म कर लूँगा। अपनी बात मुकम्मल करते हुए वो अपने कमरे की तरफ चल दिया। तो मेरी बात भी काल खोल कर सुन लो काशी, अगर आशी को कुछ हुआ तो मैं भी खुद को ख़त्म कर लूँगी। वो इनकी बात सुनकर आगे बढ़ गया। कासिम का नंबर डायल किया। क्या बना इस काम का जो सुबह कहा था तुमसे? हाँ मेरी बात हुई है रीमा से, वो सुबह किसी तरह जिमल के घर का एड्रेस पता करवा लेगी। रीमा घर जाएगी जिमल के और वहाँ ये बताएगी कि वो जिमल की दोस्त है और शादी के बाद दूसरे मुल्क चली गई थी, इसके बाद रब्ता नहीं कर सकी। अब वापस आई है तो सोचा जिमल से मिल लो। कुछ इसी तरह का प्लान है इसका। जैसे ही जिमल के घर का पता चला मैं खुद वहाँ जाऊँगा रीमा के साथ और इसे कहूँगा कि अगर इसे हमारी किसी भी तरह की मदद चाहिए तो हम उसके साथ हैं। जो भी करना है प्लीज़ जल्दी करना और मुझे तफसील देते रहना। ज़रूर, कासम ने कॉल काट दी। जिमल ने दरवाज़ा ना करने के बजाय चाबी से लाक घुमाया क्योंकि वो जानती थी मूसा दरवाज़ा नहीं खोलेगा।
جیسے اس نے دروازہ کھولا دل دک دک کرنے لگا. نہ جانے کیسا ری ایکشن ہوگا موسیٰ کا، لیکن موسیٰ کمرے میں تھا ہی نہیں. وہ واش روم میں تھا. جو دیکھ کر جمل کو تھوڑی تسلی ہوئی. وہ جلدی سے باہر گئی، کھانے کی ٹرے لا کر اندر میز پر رکھی اور ریلیکس ہو کر بیٹھ گئی. پلیٹ میں اپنے لیے بریانی نکالی اور مزے سے کھانے لگی. جیسے ہی واش روم کا دروازہ کھلا اس کے ہاتھ سے چمچ گرتے گرتے بچا. اس کی وجہ تھی موسیٰ کا حلیہ. وہ نہا کر باہر آ رہا تھا، تولیے سے بال خشک کرتے ہوئے، ٹی شرٹ ٹراؤزر پہنے. زمل نے خدا کا شکر ادا کیا، کم از کم آج اس نے شرٹ تو پہن رکھی ہے. زمل کو سامنے دیکھ کر اس کے بڑھتے قدم رک گئے. اندر کیسی آئی تم؟ زمل سے نظر انداز کرتی ہوئی کھانا کھانے میں مصروف رہی. میں نے پوچھا اندر کیسی آئی تم؟ موسیٰ سے اس کا نظر انداز کرنا برداشت نہیں ہوا. غصے سے زمل کی طرف بڑھا اور اسے بازو سے کھینچ کر اپنے سامنے کھڑا کیا. منع کیا تھا نا تمہیں یہاں آنے سے، پھر کیا کر رہی ہو یہاں؟ میں نے پوچھا اندر کیسی آئی؟ دروازے سے. دروازے سے آئی ہوں میں اندر؟ آپ کو دروازہ نظر نہیں آ رہا کیا؟ زمل بنا ڈرے جواب دیتی چلی گئی. اس کے بازو پر موسیٰ کے ہاتھ کی گرفت کم ہوئی، مگر اگلے ہی پال اس نے زمل کا بازو مزید دبوچا. آئی لائک یور اسٹائل. زیادہ اسمارٹ بننے کی کوشش کر رہی ہوں، مگر یہ مت بھولنا کہ سامنے کون ہے. میری زندگی میں دخل اندازی کرنے کی کوشش مت کرو ورنہ پچھتاؤ گی. غصے سے بولتے ہوئے زمل کا بازو چھوڑ دیا. زمل اپنا بازو مسلتے ہوئے واپس صوفے پر بیٹھ گئی. فی الحال تو میں بریانی کھا رہی ہوں، زندگی میں دخل اندازی بعد میں کروں گی. موسیٰ سوچ رہا تھا کہ زمل ابھی روتے ہوئے جہاں سے بھاگ جائے گی، مگر وہ تو الٹا آرام سے بیٹھ کر بریانی کے مزے اڑا رہی تھی. گیٹ آؤٹ. اس نے دروازے کی طرف اشارہ کیا، مگر زمل پر کوئی اثر نہیں ہوا. آئی سے گیٹ آؤٹ فرام مائی روم. اب کی بار وہ مزید غصے سے چلایا. مجھ سے کچھ کہا آپ نے؟ زمل لاپرواہی سے بولی. موسیٰ حیرانگی سے اور غصے سے زمل کو گھورنے لگا. اگر مجھ سے کہا ہے تو معذرت. میں اب اس کمرے کو چھوڑ کر نہیں جانے والی. جہاں آپ رہیں گے میں بھی وہیں رہوں گی، کیونکہ میرا آپ سے نکاح ہوا ہے. اس کمرے میں رہنا میرا حق ہے، بلکہ اس پورے پوشن پر اور آپ پر بھی میرا اتنا ہی حق ہے جتنا کہ آپ کا. اب جب نکاح ہو ہی چکا ہے تو آپ ہی مجھے قبول کر لیں. چھوڑیں سارے غم، آئیں بریانی کھائیں. موسیٰ نے کھانے کی ٹرے اٹھا کر فرش پر پھینک دی. نہیں کھانا مجھے کچھ، تم چلے جاؤ یہاں سے ورنہ میں کچھ کر بیٹھوں گا. فرش پر بکھرے کھانے کو دیکھ کر زمل کو بہت افسوس ہوا. وہ آگے بڑھی اور سارا کھانا سمیٹنے لگی. ایک بات اس کی سمجھ میں آ چکی تھی کہ موسیٰ کو ٹھیک کرنا آسان کام نہیں. اس کے لیے مجھے بہت ہمت اور عقل مندی سے کام لینا ہوگا. ویسے تو آپ ہر چیز پر اپنا حق نماتے ہیں. یہ پوشن آپ کا ہے، بزنس میں آپ کا حق ہے جو کہ آپ ہر مہینے اپنے ڈیڈ سے وصول بھی کرتے ہیں. اسی طرح تو اس کھانے پر بھی آپ کا حق تھا جو آپ نے ضائع کر دیا. کھانا تو اللہ کی نعمت ہے، جو اس نعمت کو ٹھکرائے اللہ ناراض ہو جاتا ہے اور اس نعمت کو ہم سے چھین لیتا ہے. آپ کو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے. تو مجھے مت سکھاؤ کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں. نہ ہی تمہیں حق ہے میری زندگی کے فیصلے کرنے کا. یہ سب اٹھاؤ اور نکلو یہاں سے. آئندہ کبھی میرے کمرے میں آنے کی کوشش بھی کی تو جان لے لوں گا تمہاری. موسیٰ کو زمل کی کسی بات کا اثر نہیں ہوگا. جان لینا اور جان دینا خدا کے ہاتھ میں ہے. ہم انسانوں میں اتنی طاقت نہیں کہ ہم کسی کی جان لے سکیں. تو ایک بات اپنے ذہن سے صاف صاف نکال دیں موسیٰ خان، وہ یہ کہ آپ میری جان نہیں لے سکتے. رہی بات میری اس کمرے میں آنے کی، تو یہ مسئلہ آپ اپنے ڈیڈ سے ڈسکس کریں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ انہوں نے آپ سے کہا تھا مجھ سے شادی کرنے کا اور اصولاً مجھے اسی کمرے میں ہی رہنا چاہیے. نکاح کا مطلب ہے ہم دونوں اب ایک دوسرے کی زندگی پر حق رکھتے ہیں، ہر سکھ دکھ میں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. ہماری زندگی اب ایک دوسرے کے بغیر ممکن نہیں. کمرہ شیئر کرنا تو بہت معمولی بات ہے. تو یہ پھر یوں سمجھ لیں ڈیئر ہسبینڈ کہ اب میں ساری زندگی کے لیے آپ کے گلے کا ہار بن چکی ہوں. آخری بات پر زمل مسکرا دی، مگر موسیٰ کے چہرے کے تاثرات اچھے نہیں تھے. دیکھو مجھے مجبور مت کرو کہ میں تمہارے ساتھ سختی سے پیش ہوں. موسیٰ کے لیے اب زمل کو برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا. کیا کریں گے آپ؟ ہاتھ اٹھائیں گے آپ مجھ پر؟ زمل اٹھ کر موسیٰ کے سامنے آ رکی. میں کیا کر سکتا ہوں اس بات کا بھی تمہیں اندازہ نہیں ہے. ابھی بھی وقت ہے، سمجھا رہا ہوں تمہیں، مت کرو میری زندگی میں دخل اندازی. زمل کو انگلی دکھا کر وارن کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا. زمل اس سے بے بسی سے جاتے دیکھ کر مسکرا دی. ابھی بات کرتا ہوں ڈیڈ سے، اس لڑکی کو اپنے کمرے میں ہرگز برداشت نہیں کر سکتا میں. وہ بڑبڑاتے ہوئے خان صاحب کے کمرے کی طرف بڑھا. کیا کام ہے خان صاحب سے؟ ابھی وہ کمرے کے پاس پہنچا ہی تھا کہ پیچھے سے مسز خان نمودار ہو گئی. آپ سے مطلب؟ اب ہوتی کون نا مجھے روکنے والی؟ مجھے اپنے ڈیڈ سے ملنا ہے ابھی. آپ مجھے روک نہیں سکتے. مسز خان دروازے کے سامنے آ رکی. تم اندر نہیں جا سکتی اس وقت، جو بھی کام ہے مجھے بتا دو. مسز خان ضد مت کریں، مجھے اپنے ڈیڈ سے ضروری بات کرنی ہے. موسیٰ غصے سے چلایا. موسیٰ اپنی آواز آہستہ رکھو. اگر تمہاری بات زمل کے بارے میں ہے تو اپنا مسئلہ لے کر چپ چاپ یہاں سے چلے جاؤ. خان صاحب تمہاری وجہ سے پہلے ہی پریشانی کا پارا ہائی ہے.
اگر خان صاحب کو کچھ ہوا تو ذمہ دار تم ہوگے۔ موسیٰ باپ کی طبیعت سنتے ہی وہاں سے اپنے کمرے میں آ گیا، گاڑی کی چابی اور پرس اٹھا کر کمرے سے باہر آ گیا۔ زمل اس وقت کمرے کی صفائی کرنے میں مصروف تھی۔ اگلے دن کاشف اپنے روم میں بیٹھا تھا، تبھی اچانک قاسم اس کے کمرے میں آیا۔ زمل کے گھر کا ایڈریس مل گیا، وہ بہت خوش لگ رہا تھا۔ میں جا رہا ہوں وہاں، لیکن اگر تم ساتھ چلنا چاہو تو چل سکتے ہو۔ نہیں یار، اتنا حوصلہ نہیں ہے مجھ میں، اتنا کچھ ہونے کے بعد میں زمل کا سامنا نہیں کر سکتا۔ بہتر ہے تم خود وہاں جاؤ اور دیکھو، اگر وہ کسی مصیبت میں ہے تو اس کا مسئلہ حل کیا جائے، لیکن دھیان سے کہیں اس کے گھر والوں کو تم پر شک نہ ہو جائے۔ کاشف افسردہ سا بولا، جانتا ہوں یار یہ سب غلط ہے، مجھے اس طرح زمل کے گھر نہیں جانا چاہیے۔ اصولاً یہ بات درست نہیں، مگر میں یہ رسک اٹھانے کے لیے تیار ہوں، بس تمہاری خاطر۔ بس دعا کرنا سب ٹھیک ہو۔ میں تمہیں اس طرح تڑپتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، میں چاہتا ہوں زمل تمہاری زندگی میں واپس آ جائے۔ قاسم کی بات پر کاشف مسکرا دیا۔ جن کا ملنا قسمت میں لکھا ہی نہ ہو، ان کا ملنا ممکن نہیں ہے۔ اگر زمل میری قسمت میں ہوتی تو مجھے مل جاتی، منزل کتنے قریب آ کر مجھ سے جدا نہ ہوتی۔ ہر کام میں اللہ کی مرضی ہوتی ہے اور اس کی مرضی کے بغیر کوئی کام ممکن نہیں۔ میں بس اتنا چاہتا ہوں کہ جہاں بھی رہے خوش رہے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ تو کیا تم خوش رہ لو گے اس کے بغیر؟ قاسم کے سوال پر وہ پھر سے مسکرا دیا۔ جسم سے اگر روح کھینچ لی جائے تو باقی بس جسم رہ جاتا ہے، جو دھیرے دھیرے فنا ہو جاتا ہے۔ میری روح بھی مجھ سے جدا ہو چکی ہے، اب تو بس یہ خالی جسم رہ گیا ہے، دھیرے دھیرے فنا ہو جائے گا، کیونکہ روح کے بغیر جسم کی بقا ممکن ہی نہیں۔ لیکن میں تمہاری روح، تمہاری زمل کو تم سے ملا کر رہوں گا، میرا وعدہ ہے تم سے۔ قاسم پریشان سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کاشف مسکرا دیا۔ ممکن نہیں اس بن جسم کی بقا، مت رول خود کو تمنائے لا حاصل میں، جو نہ لکھا ہو قسمت میں، ایڑیاں رگڑ کر بھی نہیں ملا۔ دلے ناداں سنبھل، تھام خود کو ذرا، وہ تیرا تھا ہی نہیں جو تجھے نہیں ملا۔ صبح ہو چکی تھی مگر موسیٰ ابھی تک گھر نہیں آیا تھا۔ خان صاحب آفس جا چکے تھے اور خدا کالج۔ مسز خان اپنے کمرے میں آرام کر رہی تھی جبکہ زمل کچن میں مصروف تھی۔ اچانک ملازمہ وہاں آئی۔ زمل باجی، آپ سے ملنے کوئی آیا ہے؟ کون؟ زمل حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ پتہ نہیں باجی، آپ خود ہی مل لیں، باہر گارڈن میں بٹھایا ان کو۔ اچھا تم جاؤ، میں آتی ہوں۔ زمل حیرانگی سے آگے بڑھی اور کرسی سے اپنا دوپٹہ اٹھا کر سر پر اوڑھ کر باہر گارڈن کی طرف چل دی۔ مجھ سے ملنے کون آ سکتا ہے بھلا؟ مجھے سوچ میں گم تھی کہ سامنے قاسم کو دیکھ کر پیروں تلے سے زمین کھسکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ قاسم سر، آپ؟ وہ حیران و پریشان سی بولی۔ جی میں۔ قاسم مسکراتے ہوئے اپنی سیٹ سے کھڑا ہو گیا۔ سر آپ یہاں کیسے؟ میرا مطلب ہے آپ کو ایڈریس کہاں سے ملا؟ سر آپ یہاں، میں کچھ نہیں سمجھ پا رہی۔ ڈونٹ وری، بی ریلیکس زمل، کاشف کو تمہاری بہت فکر ہو رہی تھی، کس طرح کے گھر سے ایڈریس لیا اور میں یہاں آ گیا تم سے ملنے۔ کاشف کو میری فکر؟ زمل طنزیہ مسکرائی۔ اگر اسے میری فکر ہوتی تو آج میں یہاں نہ ہوتی۔ آپ کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے سر، ابھی تو کسی نے آپ کو دیکھا نہیں، ورنہ طوفان آ جاتا۔ میں اپنے گھر نہیں ہوں، یہ میرا سسرال ہے، آپ کو سوچ کر یہاں آنا چاہیے تھا، اس سے پہلے کہ کوئی آئے آپ یہاں سے چلے جائیں پلیز۔ زمل نے اسے باہر جانے کا راستہ دکھایا۔ زمل، میں جانتا ہوں میں غلط ہوں، مجھے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، مگر میں مجبور ہوں، سمجھنے کی کوشش کرو۔ کاشف بہت پریشان ہے تمہارے لیے، ہر وقت تمہاری یادوں میں کھویا رہتا ہے، آفس میں ہوتے ہوئے بھی آفس میں نہیں ہوتا، وہ بہت ٹوٹ چکا ہے، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم بھی اس کے بغیر خوش نہیں ہو۔ آپ سے ایسا کس نے کہہ دیا کہ میں خوش نہیں ہوں؟ زمل نے اسے ٹوکا۔ کاشف اپنے حالات کا ذمہ دار خود ہے، میں اسے بولنے کی کوشش کر رہی ہوں، اپنی زندگی میں بہت خوش ہوں، میری زندگی میں دخل اندازی کرنے کی کوشش مت کریں، کہہ دیں اسے کہ میں اپنی زندگی میں خوش ہوں۔ وہ دونوں باتیں کرنے میں مصروف تھے کہ پاس کھڑی گاڑی کا دروازہ کھلا اور موسیٰ گاڑی سے باہر نکلا۔ زمل کو ایسے لگا جیسے وہ مزید سانس نہیں لے سکے گی۔ وہ ہکا بکا سی موسیٰ کو اپنی طرف بڑھتے دیکھنے لگی۔ یہ میرے جیسے ہی موسیٰ اس کے پاس آ رکا، وہ کلاتے ہوئے بولی، میں نے تم سے پوچھا کیا؟ موسیٰ نے الٹا ہی جواب دیا، یہ یہاں کیوں آیا ہے؟ اسے کوئی کام تھا تم سے؟ وہ سوال پر سوال کرتا چلا گیا اور زمل کے ہاتھ پاؤں پھولنے لگے۔ اب وہ کیا بتائے موسیٰ کو کہ قاسم یہاں کیوں آیا ہے؟ سر یہ میرے ہسبینڈ ہیں، موسیٰ خان۔ زمل کو جب کچھ سمجھ نہ آئی تو وہ قاسم سے موسیٰ کا تعارف کروانے لگی۔ میں بتاتا ہوں مسٹر موسیٰ، مس زمل ہمارے آفس میں جاب کرتی تھی اور شادی کے بعد آفس نہیں آ رہی تھی اور نہ ہی انہوں نے کوئی اطلاع دی، اس لیے مجھے یہاں آنا پڑا تاکہ ان سے ریزائن پیپرز سائن کروا سکوں۔ آئی ڈونٹ کیئر، موسیٰ کندھے جھکائے وہاں سے چل دیا۔ اوہ تو بہت خوش ہیں آپ مس زمل، مگر آپ کے ہسبینڈ کا رویہ میں کچھ سمجھا نہیں، وہ طنزیہ مسکراہٹ سے جائے بولا۔
مجھے تو لگتا ہے آپ کے شوہر کو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ جس مرضی سے ملیں۔ اگر فرق پڑتا جو آپ کی اور آپ کی عزت کا خیال ہوتا تو آپ کو کبھی بھی اس طرح ایک غیر مرد کے پاس اکیلے چھوڑ کر کبھی نہ جاتا۔ ایم آئی رائٹ؟ سر پلیز آپ یہاں سے چلے جائیں اور دوبارہ کبھی میرے گھر مت آئیے گا۔ کاشف نے میرے ساتھ جو کرنا تھا کر چکا، میں نے بہت مشکل سے خود کو سنبھالا ہے۔ اب میرے راستے میں آنے کی کوشش مت کریں، وہ سمجھا دیں آپ اسے۔ ایک بار جو دل سے اتر جائے دوبارہ وہ مقام حاصل نہیں کر سکتا جو دل سے اترنے سے پہلے تھا۔ کاشف نے کسی کی پرواہ نہیں کی، نہ میری نہ میرے ماں باپ کی عزت کی۔ اسے فکر ہے تو بس اپنے گھر والوں کی۔ جب اس نے مجھے تنہا چھوڑا، اس وقت مجھے موسیٰ نے سہارا دیا۔ وہ چاہے جیسے بھی ہیں آپ میرے شوہر ہیں اور میں ان کے ساتھ بے وفائی ہرگز نہیں کر سکتی۔ ٹھیک ہے سمل، لیکن پھر بھی اگر کبھی میری مدد کی ضرورت محسوس ہو تو بنا جھجک رابطہ کر لینا۔ کاشف آج بھی بس تمہیں خوش دیکھنا چاہتا ہے اور تمہاری خوشی کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ پلیز۔ سمل نے اسے باہر کا راستہ دکھایا۔ خدا حافظ۔ قاسم باہر کی طرف چل دیا۔ سمل جلدی سے اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ موسیٰ بڑے مزے سے بیڈ پر سو رہا تھا۔ سمل کو حیرت ہوئی، کیسا مرد ہے یہ جسے اپنی بیوی کی ذرا پرواہ نہیں کہ کون ملنے آیا تھا کون نہیں۔ وہ غصے سے آگے بڑھی اور کھڑکیوں کے سارے پردے پیچھے سرکا دیے۔ سورج کی روشنی کمرے میں آنے لگی اور موسیٰ کی نیند خراب ہوئی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور سمل کو گھورنے لگا۔ کیا بدتمیزی ہے، سونے کیوں نہیں دے رہی؟ تمہاری وجہ سے میری ساری رات گاڑی میں گزر گئی، تم نے دروازہ نہیں کھولا۔ آخر تم چاہتی کیا ہو مجھ سے؟ جب سے زندگی میں آئی ہو زندگی عذاب بن گئی ہے میری۔ پہلے مسز خان کم تھی جو تم بھی آ گئی۔ موسیٰ غصے میں بول رہا تھا مگر آواز بہت مدھم تھی۔ سمل چہرے پر مسکراہٹ سجائے بہت آرام سے اس کی بات سن رہی تھی۔ تبھی موسیٰ کی نظر اس پر پڑی، وہ غصے سے سمل کی طرف بڑھا۔ یہ مسکرانے والی بات تھی کیا؟ نہیں، سمل نے سر نفی میں ہلایا۔ تو پھر کیوں مسکرا رہی ہو؟ وہ میں بس ایسے ہی۔ وہ موسیٰ کے پرفیوم کی مہک سے کنفیوز ہو رہی تھی اور پیچھے ہٹتی جا رہی تھی مگر موسیٰ اس کی طرف بڑھتا جا رہا تھا۔ مجھے کچن میں کام ہے، پیچھے ہٹیں۔ اس نے سائڈ سے نکلنے کی کوشش کی مگر موسیٰ نے راستہ روک دیا۔ بتاؤ مجھے کیوں کاٹی تھی تم جیسا؟ مجھے میرے ڈیڈ سے دور کرنا چاہتی ہو؟ وہ کسی معصوم بچے کی طرح بول رہا تھا اور چہرے سے معصومیت ٹپک رہی تھی۔ نہیں، میں آپ کو آپ کے ڈیڈ سے دور نہیں کرنا چاہتی، آپ مجھے غلط سمجھ رہے ہیں۔ آپ کے ڈیڈ بس آپ کے ہی ہیں اور ہمیشہ آپ کے ہی رہیں گے، آئی پرومس۔ اس نے اپنا ہاتھ موسیٰ کے دائیں گال پر رکھا، ایسے جیسے کسی چھوٹے بچے کو سمجھانے کے لیے کرتے ہیں۔ موسیٰ ایک دم پیچھے ہٹا۔ کیا ہو گیا تھا مجھے؟ آئی ایم سوری، وہ جیسے ہوش میں ہی نہیں تھا۔ تم جاؤ یہاں سے، کچھ پریشان سا تھا۔ سنا نہیں تم نے؟ میں نے کہا جاؤ یہاں سے، چلی جاؤ۔ جب سمل اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوئی تو وہ غصے سے چلاتے ہوئے سمل کی طرف بڑھا۔ سمل کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور وہ آنسو بہاتی ہوئی کمرے سے بھاگ گئی۔ کچن میں گئی، کچھ دیر آنسو بہاتی رہی، پھر سب بھول کر موسیٰ کے لیے ناشتہ بنانے لگی۔ موسیٰ جیسے نظر آتے ہیں ویسے ہیں نہیں۔ باہر سے دکھاوے کا غصہ اور اندر سے نرم دل معصوم، جیسے کوئی چھوٹا بچہ کسی کھلونے کے چھین جانے کے غم میں ہو۔ ایسے ان کو ڈر ہے کہیں خان انکل کو ان سے کوئی چھین نہ لے، اور وہ اپنا یہ ڈر اپنے دل میں چھپائے رکھتے ہیں، کسی کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہتے۔ اگر ایسا ہی رہا تو وہ سب سے نفرت کرتے رہیں گے اور اپنی زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ مجھے ان کے دل سے یہ ڈر باہر نکالنا ہوگا اور انہیں رشتوں کی اہمیت سمجھانی ہوگی۔ وہ اکیلے رہنا پسند کرتے ہیں اور ان کے دل میں بس خان انکل کے لیے محبت ہے، باقی سب کے لیے نفرت۔ وہ اس لیے ان کو لگتا ہے کہ سب ان کو خان انکل سے دور کرنا چاہتے ہیں، مگر یہ ڈر ان کے ذہن میں بٹھایا کس نے ہے؟ کوئی تو ہے جس نے انہیں یہ احساس دلایا کہ خان انکل کو ان سے چھین لے گا یا پھر چھین لے گی۔ مسز خان، موسیٰ کی ستیلی ماں، ان کا رویہ موسیٰ کے ساتھ بالکل اچھا نہیں ہے۔ ہاں، موسیٰ نے ابھی مجھ سے کہا ہے کہ پہلے مسز خان کیا کام تھی ان کو خان انکل سے دور کرنے والے، جو اب میں بھی آ گئی۔ سب سے پہلے تو مجھے کس طرح موسیٰ سے دوستی کرنی ہوگی، انہیں یہ یقین دلانا ہوگا کہ میں ان کی دشمن نہیں اور نہ ہی انہیں خان انکل سے دور کرنا چاہتی ہوں، اور اس کے لیے مجھے موسیٰ کی ہر ڈانٹ ہنس کر برداشت کرنی ہوگی، مطلب مجھے ڈیٹ بننا پڑے گا۔ وہ ناشتے کی ٹرے اٹھائے اوپر کی طرف بڑھ گئی۔ موسیٰ کمرے میں سگریٹ کا دھواں پھیلائے بیٹھا تھا۔ سمل کو سگریٹ کے دھوئیں سے سخت الرجی تھی مگر پھر بھی نظر انداز کرتے ہوئے آگے بڑھی۔ سگریٹ کا ناشتہ صحت کے لیے اچھا نہیں ہوتا۔ وہ ناشتے کی ٹرے ٹیبل پر رکھتی ہوئی بولی۔ تم سے مطلب؟ پھر سے آ گئی تم یہاں؟ منع کیا تھا نا کمرے میں مت آنا، میں کچھ دیر تنہا رہنا چاہتا ہوں۔ اتنا چلایا پھر بھی تم پر کوئی اثر نہیں پڑا۔
तो आप चलाना छोड़ दें आज से, क्योंकि मुझे कोई असर नहीं होने वाला। अभी वो बोल ही रहा था कि जिमल ने से टोक दिया, आपके लिए नाश्ता लाई हूँ, फ्रेश होकर आ जाए। मैं नाश्ता कर चुका हूँ। मूसा की बेरुखी अभी भी रूज पर थी। कौन सा नाश्ता? जैसे सिगरेट का नाश्ता? जिमल ने एक सिगरेट उठाई। आपको देखकर तो लगता है जो नाश्ता बहुत मज़े का, तो क्यों ना मैं भी टेस्ट करके देखूँ। इसने सिगरेट होंठों में दबाई और लहर उठाकर जलाने ही वाली थी कि मूसा ने वो सिगरेट खींच ली। पागल हो गई हो क्या? अच्छी लड़कियाँ सिगरेट नहीं पीती। तो आपको मैं अच्छी लड़की लगती हूँ? अब ऐसा भी नहीं, अपने काम से काम रखा करो, मेरे मामला से दूर हो। सिगरेट सुलगाते हुए खिड़की के पास जा रुका। अब आपको मेरे मामला लग नहीं है। जिमल की बात पर मूसा ने पलट कर उसकी तरफ देखा। मेरे मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजार सकती तुम। बेहतर है उसी के पास वापस चली जाओ जो तुम्हारी मोहब्बत में तड़प रहा है। तुम चाहो तो मैं तुम्हें आज़ाद कर सकता हूँ। काशिफ के पास वापस चली जाओ। जिमल को लगा जैसे ज़मीन घूमने लगी है। वो चकराते सर के साथ सोफे पर गिर सी गई। आज पहली दफ़ा इसने मूसा के चेहरे पर मुस्कुराहट देखी, मगर वो मुस्कुराहट तनसिया थी। वो खुद को संभालती हुई मूसा की तरफ बढ़ी। काशिफ मेरा माजी है और आप मेरा आज। मैं अपने माजी को बोलकर आगे बढ़ना चाहती हूँ। अच्छा हुआ आपने सब सुन लिया, वरना एक न एक दिन मैं खुद आपको सब बता देती। जिस दिन मेरा आपसे निकाह हुआ है उसी दिन से मैंने अपनी ज़िंदगी आपके नाम कर दी। मेरी खुशी गम हत्ता कि मेरी ज़िंदगी में बस आपका हक है। प्लीज़ आप आइंदा इस बात का जिक्र कभी मत कीजिएगा। मैं तुमसे नफरत करता हूँ, ज़िंदगी भर करता रहूँगा। तो क्या इसके बाद भी तुम मेरे साथ ज़िंदगी गुजारना चाहती हो? क्यों? कोई भी रिश्ता हो ना तो नफरत हमेशा रहती है और ना ही मोहब्बत। हमारा रिश्ता तो पाक है, तो फिर कैसे मुमकिन है आप ज़िंदगी भर मुझसे नफरत करेंगे? जो खुदा रिश्तों को जोड़ सकता है, इसके लिए रिश्तों में मोहब्बत पैदा करना कोई मुश्किल काम नहीं। मुझे अपने रब पर पूरा यकीन है। मैं इंतज़ार करूँगी आपके दिल में अपने लिए मोहब्बत देखने का। आप नाश्ता करें, मुझे किचन में काम है। वो चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए कमरे से बाहर निकल गई। इतने यकीन से ऐसे बोलकर गई है जैसे मैं इसकी बात मान लूँगा। कुछ देर बाद सिमर कमरे में तो खाली ट्रे देखकर इसकी खुशी की इंतहा न रही। ओह, नाश्ता कर लिया इन्होंने, मगर ये गए कहाँ? वो मूसा को ढूंढने लगी, वो कमरे में था ही नहीं। सब कमरों में देखने के बाद आकर वो स्टडी रूम की तरफ बढ़ी। अंदर गई तो देखा मूसा कमरे में अंधेरा किए रेलिंग चेयर पर बैठा स्मोकिंग कर रहा था। ये क्या, नाश्ते के बाद भी नाश्ता? जिमर की बात पर मूसा ने पलक से देखा और फिर मुंह आगे की तरफ घुमा लिया। नाश्ता कर लिया मैंने, बर्तन उठाओ और जाओ। जब मैं समझ रहा तुम्हारी बात मानकर मैंने नाश्ता किया, बल्कि अब मुझे एहसास हो रहा है कि ये नाश्ता भी तो डैड की कमाई से बनता है और मेरा हक बनता है इस पर। सच्ची? सिमर मुस्कुराते उसके पास आ रुकी। तो और क्या लगता है तुम्हें मैं तुम्हारी बात मानूंगा? नहीं नहीं, आप कैसे मेरी बात मान सकते हैं? आप तो बात मनवाने के लिए बने हैं, मानने के लिए नहीं। आपकी हर बात मानना मेरा फ़र्ज़ है। क्या मतलब? मैं कुछ समझा नहीं। तुम क्यों मेरी हर बात मानोगी? जिमल घुटनों के बल इसके सामने बैठ गई। क्योंकि मैं आपकी बीवी हूँ, आपकी दासी। आपका हर हुक्म मानना मेरा फ़र्ज़ है, वरना मैं गुनहगार कहलाऊंगी। वाकई तुम मेरी हर बात मानोगी? मूसा जैसे तस्दीक करना चाहे। जी। जिमल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो फिर मिसेस खान क्यों नहीं मानती डैड की? क्यों वो मुझे अपने बच्चों की तरह प्यार नहीं करती? वो डैड का हुक्म नहीं मानती तो उसका मतलब वो गुनहगार है? जिमल हैरानगी से उठ खड़ी हुई। समझ नहीं पा रही थी क्या जवाब दूँ अब। तो क्या बोलोगी अब तुम कुछ नहीं बोला, क्योंकि मैं जानता हूँ तुम भी उन जैसी हो। डैड को मुझसे दूर करना चाहती हो। मूसा की सुई अभी वहीं पर अटकी हुई थी। नहीं, मैं उनके जैसी नहीं हूँ। आपको क्यों लगता है कि मिसेस खान आपको आपके डैड से दूर करना चाहती हैं? वो इसलिए क्योंकि बचपन से लेकर आज तक डैड उनकी बात मानते हैं, मेरी कोई बात नहीं सुनते। मिसेस खान ने मुझसे कहा था खान साहब अब इनके हैं और मेरा इन पर कोई हक नहीं है। मैंने डैड को बहुत बार बताने की कोशिश की, मगर वो मेरी बात नहीं मानते। इनको लगता है मैं झूठ बोलता हूँ और मिसेस खान हमेशा सच बोलती हैं। लेकिन मुझे यकीन है आप पर। मैं जानती हूँ आप सच्चे हैं और मिसेस खान झूठ बोलती हैं। जिमल की बात पर मूसा के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। क्या तुम सच कह रही हो? तुम्हें मुझ पर यकीन है? वो बेयकीनी से जिमल के कंधों से थामते हुए बोला। जी मुझे यकीन है आप पर, और मैं खान अंकल के सामने ये सच साबित करूंगी, मगर इसके लिए आपको मुझ पर भरोसा करना होगा और दोस्ती भी। दोस्ती, और वो भी तुमसे? नहीं, मैं किसी लड़की से दोस्ती नहीं कर सकता। वो वापस कुर्सी पर बैठ गया। तुम जाओ यहाँ से, जो भी हो जाए। खान साहब मेरा यकीन नहीं करेंगे, वो बस मिसिस खान की बात मानते हैं और अब तुम्हारी भी। मूसा कलेजे में तलकी थी। मैं इंतज़ार करूँगी, उम्मीद है बहुत जल्द आप मुझ पर भरोसा करने लगेंगे। वो कमरे से बाहर निकल आई। नीचे पहुंची तो अजीब सा शोर मचा हुआ था। खुदा कॉलेज से आ चुकी थी और किसी बात पर मिसिस खान से बहस करने में मसरूफ़ थी। जिमल किचन में चली गई और वो खाना बना चुकी थी, बस सर्व करना बाकी था। खाना मेज़ पर सजाने के बाद वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। अभी वो कमरे के दरवाजे तक पहुंची थी, सामने किसी को देखकर चूक गई। उसे सामने देखकर जितनी हैरान जिमल थी, उतना ही वो हैरान था इसे देखकर। आप कौन? जिमल डरते डरते बोली। ये सवाल तो मुझे आपसे करना चाहिए। जिमल के सवाल का जवाब देने की बजाय इसने जिमल से ही सवाल काट डाला। मैं जिमल, मिसिस मूसा। मिसिस मूसा? इसने जिमल की बात दोहराई। वट? फिर एकदम चूक कर बोला। बाई ने शादी कर ली? कब?
جیسے؟ اور مجھے کسی نے بتایا کیوں نہیں؟ کچھ دنوں کے لیے میں گھر سے باہر کیا میرے بغیر اتنے بڑے بڑے کام ہو گئے اور مجھے کسی نے بتانا ضروری نہیں سمجھا. ویری بیڈ. ویسے آپ سے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ آپ کا قصور نہیں، لیکن باقی سب کو تو میں چھوڑنے والا نہیں. زیمل باز چپ چاپ کھڑی نہ سمجھی سے اس کی باتیں سن رہی تھی. تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ مسز خان اچانک وہاں آ گئی. بھائی کی شادی کر دی آپ لوگوں نے اور مجھے کسی نے بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا موم. وہ ناراضگی سے مسز خان کی طرف بڑھا. ہاں تمہیں بتانا یاد نہیں رہا بیٹا جی زیمل ہے. ویسے میری شادی کون سی پلاننگ سے ہوئی ہے جو بتانا یاد رہتا؟ بس اچانک موسیٰ کو زیمل سے نکاح کرنا پڑا کیونکہ زیمل کی بارات واپس جا رہی تھی اور تمہارے ڈیڈ کے زبردستی کہنے پر موسیٰ نے یہ نکاح کر لیا، ورنہ وہ کہاں مانتا تھا شادی کے لیے. واٹ ایور جو بھی ہو، اب جو میری بھابھی ہیں موم، آپ پرانی باتوں کو بھول جائیں. ڈیئر بھابھی، ویلکم ٹو آور فیملی. زیمل فیکا سا مسکرا دی. مسز خان کی باتیں اسے کانٹوں کی طرح چبھی مگر کچھ نہ بول سکی. میں ہوں سمر، آپ کا اکلوتا دیور. تھرڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں. مستقبل میں ایک کامیاب بزنس مین بننا چاہتا ہوں. ڈیڈ کی طرح یونیورسٹی ٹرپ کے لیے مر ہی گیا ہوا تھا. ابھی واپس آیا ہوں. بس کیا ہو گیا، ساری باتیں آج ہی کر لو گے سمر؟ چلو اپنے کمرے میں آرام کرو، تھک گئے ہوگے. اور زیمل بھی مصروف ہے کھانا بنانے میں. جی کھانا تیار ہے، آپ لوگ چلیں، میں ابھی آ ہی رہی تھی بس. اوکے بھابھی جی، جلدی آ جائیں پلیز. جب تک آپ نہیں آئیں گی میں کھانا شروع نہیں کروں گا. مسز خان سمر کو بازو سے کھینچتی ہوئی وہاں سے چل دیں. زیمل بھی مسکرا دی اور دوسرے کمرے میں چلی گئی. کپڑے چینج کیے اور نیچے چلی گئی. جیسے ہی کھانا کھانے کے لیے پہنچی، خدا نے چیخ کر پورا گھر سر پر اٹھا رکھا تھا. ہر بار سمر کو اجازت مل جاتی ہے ٹرپ پر جانے کی، اور جب میری بات آتی ہے تو آپ صاف انکار کر دیتی ہیں موم، کیونکہ تم ابھی چھوٹی ہو. خدا جواب سمر کی طرف سے آیا. اور ویسے بھی لڑکیوں کو اتنی دور اکیلے نہیں جانا چاہیے. مسز خان نے بھی اس کا ساتھ دیا. بھابھی آپ ہی سمجھائیں اس کو، بتائیں کیا آپ گئی ہیں کبھی اکیلی اتنی دور؟ نہیں. زیمل نے سر نفی میں ہلایا. ان کو دیکھ کر لگتا ہے کہ ان کی لائف بہت بورنگ ہے، تو پلیز سمر مجھے ان سے کمپیئر مت کرو. شٹ اپ خدا، میں دوبارہ ایسی بدتمیزی برداشت نہیں کروں گا. میں بڑی بھابھی ہیں ہماری. سو واٹ، بڑے ہیں تو میں کیا کروں؟ خدا. مسز خان نے اسے ڈانٹا تو وہ چپ ہو گئی. آج بات کرتی ہوں خان صاحب سے، ساری فیملی ساتھ جانے کا پروگرام بناتے ہیں. مجھے نہیں جانا آپ لوگوں کے ساتھ کہیں بھی. فرینڈس کے ساتھ الگ ہی مزہ ہوتا ہے، اور اگر آپ لوگوں کا دل مانے تو مجھے نیکسٹ ٹرپ میں فرینڈس کے ساتھ جانے کی اجازت دے دیں، ورنہ میں کہیں نہیں جانے والی. وہ غصے سے وہاں سے چلی گئی. موم اس کو بہت سر چڑھا لیا آپ نے، بالکل تمیز نہیں رہی کسی سے بڑے سے بات کرنے کی. سے دیکھا آپ نے کیسے بھابھی کی انسلٹ کر گئی ہے؟ ہاں سب دیکھا ہے میں نے. تم کھانا کھا کر آرام کرو، میں سنبھال لوں گی اسے. زیمل چپ چاپ کھانا کھانے کے بعد برتن سمیٹنے لگی. بھابھی جی، زیمل نے جلدی سے جواب دیا. بھائی کہاں گئے ہیں؟ وہ اسٹڈی روم میں ہیں. زیمل جواب دے کر جلدی سے کچن کی طرف بڑھ گئی. سمر بھی اٹھ کر اوپر چل دیا. اسٹڈی روم کی بجائے موسیٰ اپنے کمرے میں تھا. وہ خوشی سے آگے بڑھا، موسیٰ سے لپ گیا. مس یو برو، بہت دھوکے باز ہیں. اب شادی کر لی ہو، مجھے بتایا تک نہیں. واٹ ایور. موسیٰ اسے کچھ دور کرتے ہوئے بیڈ پر بیٹھ گیا. فرق پڑتا ہے بھائی، بھابھی بہت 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 اچھی ہیں. تم ابھی تو ملے ہو اور جج بھی کر لیا کہ وہ بہت اچھی ہے، لیکن میں اتنی جلدی کسی پر یقین نہیں کرتا. آپ تو کسی پر بھی یقین نہیں کرتے بھائی. رائٹ. ہاؤ واز دا ٹرپ؟ بہت اچھی ٹرپ تھی، بہت انجوائے کیا فرینڈس کے ساتھ. شام کو ملتے ہیں، میں بہت تھکا ہوا ہوں، کچھ دیر آرام کر لوں. سمر کمرے سے باہر نکل گیا جبکہ موسیٰ فون پر مصروف ہو گیا. کاشف صبح سے قاسم کے انتظار میں بیٹھا ہوا تھا. بے چینی تھی کہ بڑھتی ہی جا رہی تھی. پتہ نہیں زیمل کس حال میں ہوگی. آخر کار قاسم 3 بجے واپس آ ہی گیا، مگر اس کے چہرے کے تاثرات بالکل اچھے نہیں تھے. اتنی دیر لگا دی تم نے آنے میں؟ میں کب سے کال کر رہا ہوں، پک کیوں نہیں کر رہے تھے؟ وہ سوال پر سوال کرتے چلا گیا. سب بتاتا ہوں یار، تم ریلیکس ہو جاؤ پلیز. زیمل ٹھیک تو ہے نا؟ زیمل تو ٹھیک ہے، مگر وہ جس کے ساتھ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. کیا مطلب؟ کاشف ناسمجھی سے بولا. مطلب یہ کہ وہ لڑکا جس سے زیمل کی شادی ہوئی ہے وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. وہاں سے واپس آنے کے بعد میں نے اس کے بارے میں کافی انفارمیشن اکٹھی کی ہے. اس کا نام موسیٰ خان، نام تو بہت پیارا ہے مگر وہ اپنے نام جیسا بالکل بھی نہیں ہے. ڈرنک، اسموکنگ، لیٹ نائٹ پارٹیز اور وہ آوارہ دوست یہ سب اس کی پسندیدہ آتے ہیں. باپ بہت بڑا بزنس مین ہے مگر وہ خود آفس نہیں جاتا. ماں بچپن میں ہی اللہ کو پیاری ہو گئی تھی اور باپ نے دوسری شادی کر لی، مگر اس کی اپنی سلی ماں سے بالکل نہیں بنتی. دونوں ایک دوسرے سے بہت نفرت کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ موسیٰ ایک چھوٹا بھائی اور بہن بھی ہے، لیکن وہ ان کو اپنا نہیں سمجھتا. اس کی زندگی میں اگر کسی کی اہمیت ہے تو وہ ہے اس کے بابا. ان کے علاوہ نہ تو وہ کسی سے محبت کرتا ہے اور نہ ہی اپنی زندگی میں کسی اور کی دخل اندازی برداشت کر سکتا ہے. زیمل بہت بری جگہ پھنس چکی ہے. آپ نے زیمل کے ساتھ دیکھا اس کا رویہ بہت نارمل سا تھا، مطلب جیسا ایک شوہر کو اپنی بیوی کو کسی غیر مرد کے ساتھ دیکھ کر شاکڈ ہونا چاہیے. اس کی نظروں میں تو ایسا کچھ بھی نہیں تھا. وہ بڑے آرام سے زیمل کو میرے ساتھ چھوڑ کر چلا گیا. میں نے کوشش کی زیمل کو سمجھانے کی، مگر وہ ہر حال میں اس کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے تیار ہے، کیونکہ یہ رشتہ اس کے ماں باپ کی مرضی سے ہوا ہے. تم سے تو اب وہ کوئی امید نہیں لگانا چاہتے. خیر تم فکر مت کرو، میں کوشش کروں گا پھر سے اس سے رابطہ کرنے کی.
हमें कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। कासिम का फ़ोन बजने लगा तो वह माजरत करते हुए कमरे से बाहर निकल गया। तभी काशिफ का भी फ़ोन बजने लगा। इसने बिना देखे कॉल पिक की और फ़ोन कान से लगाया। काशिफ, मेरी बात सुनो बेटा। माँ की आवाज़ पर फ़ोन की तरफ मतवज्जो हुआ। जी अम्मी, मुख्तसर जवाब दिया। ऑफिस से वापसी पर आशी को घर लेते आना। प्लीज़ अम्मी, मैं आपसे पहले भी कह चुका हूँ कि मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, तो फिर आप क्यों बार बार बोल रही हैं? तो फिर मेरी भी एक बात सुन लो काशी, अगर तुम आशी को साथ लेकर ना आए तो मेरी मैयत पर आ जाना। अम्मी, वो कुछ बोलने ही वाला था कि उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। काशिफ ने गुस्से से फ़ोन दीवार पर दे मारा और सर पकड़ कर बैठ गया। विमल शाम को थकी हारी कमरे में वापस आई तो मूसा सोने में मसरूफ़ था। वो अफसोस से सर हिलाती हुई कमरे की लाइट्स ऑन करते हुए उसकी तरफ बढ़ी। ये कोई वक्त है सोने का? मगरिब होने वाली है और आप अभी तक सो रही हैं। मसला क्या है तुम्हारा? मूसा गुस्से से उठ कर बैठ गया। आखिर चाहती क्या हो तुम मुझसे? आज मुझे बता ही दो। गुस्से से सिमर की तरफ बढ़ा। मैं कुछ नहीं चाहती आपसे, मैं तो बस इतना कह रही थी कि असर के बाद सोना नहीं चाहिए। तो अब तुम मेरे सोने पर भी पाबंदी लगाओगी? जी हाँ, लगा भी सकती हूँ। कि मुझे पूरा हक है आपको गलत बात से टोकने का। कोई हक नहीं तुम्हें। ज़बरदस्ती के रिश्तों पर ना तो हक जमा जाते हैं और ना ही हक जताए जाते हैं। ना तो मैं तो इस रिश्ते को मानता हूँ और ना ही तुम्हारी हमदर्दियों को। मैं तनहा था, तनहा हूँ, हमेशा तनहा रहूँगा। मेरी ज़िंदगी में तन्हाई के सिवा कुछ नहीं है। तो तुम क्यों खुद को बर्बाद करना चाहती हो? क्यों अपनी ज़िंदगी में अंधेरे लाना चाहती हो? मैं पत्थर दिल इंसान हूँ, मुझसे किसी किस्म की नेकी की उम्मीद मत रखना, क्योंकि अगर पत्थर से टकराओगे तो टूट कर बिखर जाओगे। मिस जिमल, आइंदा मेरी ज़िंदगी में दखल अंदाजी करने की कोशिश मत करना, वरना मैं सारे लिहाज भूल जाऊंगा तुम डैड की वजह से इस घर में हो। बड़े ही आराम से जिमल को इसकी कान दिखा गया। जिमल ने आज से पहले मूसा को इतने शदीद गुस्से में नहीं देखा था। इसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो चुकी थी। जिमल बस लाने के बाद वह अलमारी की तरफ बढ़ा, एक बोतल और गिलास लेकर वापस मुड़ा। सोफे पर आया और गिलास भर भर कर शराब पीने लगा। जिमल मुंह बाहर रख जैसा देखने लगी। मूसा ड्रिंक भी करता जो तो इसने सोचा भी नहीं था। मूसा की नज़र जिमल पर पड़ी तो इसने गिलास जिमल की तरफ उछाला। जिमल जल्दी से साइड पर हटी और गिलास दीवार से टकरा कर टूट गया। अगर वो पीछे न हटती तो गिलास उसके माथे पर जा लगता। गेट आउट, वो गुस्से से चिल्लाया तो जिमल वहां से भागकर दूसरे कमरे में चले गई और अंदर से दरवाजा बंद कर दिया। दरवाजे साथ बैठी बेबसी से आंसू बहाने लगी। ये कैसी किस्मत लिखी गई है मेरे या खुदा। मैं कैसे एक शराबी शख्स के साथ ज़िंदगी गुजारूंगी? कैसे गुजारूंगी ऐसे शख्स के साथ ज़िंदगी जिसे ना दीन की समझ और ना ही खुदा का डर? गुनाहों में डूबा हुआ इंसान, मैं कैसे इसको राह रास्त पर ला सकूंगी? कैसे? नहीं नहीं मेरे अल्लाह, मैं शिकवा नहीं करूंगी। वो जो आवाज़ खो रही थी। सर नबी में हिलाती हुई अपने आंसू पूछने लगी, या अल्लाह, मैं शिकवा नहीं करूंगी। मैं तो बहुत गुनाहगार सी बनती हूँ। मेरे अल्लाह, मुझे माफ़ कर दे। मेरी अकल इतनी वसी नहीं कि तेरे फैसलों को समझ सकूँ। तेरे हर फैसले में हिकमत छुपी है। मेरे अल्लाह, बस मुझे हिम्मत दे कि मैं अपने शोहर के दिल में जगह बना सकूँ, इसे राह रास्त पर ला सकूँ। मुझे हिम्मत दे मेरे अल्लाह। जिमल जब रो रो कर थकी तो वुज़ू करने चलेगी, मगर अब की नमाज अदा की और दुआ के लिए हाथ उठा दिए। या अल्लाह, मुझे हिम्मत दे, मैं तेरी इस आज़माइश पर पूरी उतर सकूँ, नाशुक्री और शिकवे से खुद को बचा सकूँ। अभी वो दुआ मांग ही रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। जाए नमाज तहकर अलमारी में रखी और दरवाजे की तरफ बढ़ी। जिम्मल दिल में एक खौफ सा पैदा हुआ, कहीं वो तो नहीं दरवाजे पर। मगर फिर दुरूद शरीफ पढ़ते हुए आंखें बंद की दरवाज़ा खोल दिया। आंखें खोली तो सामने समर खड़ा था। भाभी, आप ठीक तो है ना? आपको कहीं चोट तो नहीं लगी? नहीं। जिमल ने सर नफ़ी में हिलाया। भाई गुस्से में ऐसे ही करते हैं। मुझे शीशे टूटने की आवाज़ आई तो मैं जल्दी से ऊपर आया। भाई मुझ पर भी बरस पड़े तो बहुत मुश्किल से इनको सुला कर आया हूँ। मुझे एहसास हो रहा है कि आपके साथ बहुत गलत हुआ है। हर लड़की की ख्वाहिश होती है कि एक अच्छा लाइफ पार्टनर, मगर आपके साथ तो सब उल्ट हो गया। मैं समझ सकता हूँ डैड के पास उस वक्त कोई ऑप्शन नहीं थी। उन्होंने अपने दोस्त होने का फ़र्ज़ निभाया, मगर उन्होंने भाई के लिए भलाई सोची। वो यही समझते हैं कि आप भाई को ठीक कर सकती हैं। औलाद की मोहब्बत में वो थोड़े खुदगर्ज बन चुके हैं। मगर मैं हमेशा आपके साथ हूँ, ज़िंदगी के हर मोड़ पर। कभी भी मेरी ज़रूरत महसूस हो, मैं हाज़िर हूँ। अपनी आंखों से ये आंसू पोंछ लें। मैं आपके साथ हूँ और भाई को सुधारने में हर कदम आपकी मदद करने के लिए तैयार हूँ। अब आप नीचे चलें, सब खाने का इंतज़ार कर रहे हैं। वो मुस्कुराते हुए नीचे की तरफ चल दिया। जिमल पास उसे जाते हुए देखती रह गई। वो इसकी किसी बात का कोई जवाब ना दे सकी। वापस आकर बेड पर लेट इसमें हिम्मत ही नहीं थी नीचे जाने की। ना जाने कब आंख लगी से पता ही न चला। मजबूरन काशिफ को आयशा को लेने जाना ही पड़ा। अभी दोनों घर आए तो काशिफ की अम्मी और बहनें खुशी से नडाल होने लगे। वो चेंज करने के बाद बेड पर लेटा जिमल की यादों में गुम हो गया। आज वो फिर से अपने पुराने कमरे में था, क्योंकि नए कमरे में जिमल का सारा चेहरा, उससे जुड़ी यादें इसे बेचैन किए रखती थी। इसने फैसला किया कि अब इस कमरे में नहीं जाएगा। कुछ देर बाद आची कमरे में आई और लाइट ऑन कर दी। काशिफ ने आंखों से बाजू हटाकर उसे देखा। तुम यहाँ क्या करने आई हो? बाजू दोबारा आंखों पर रखते हुए बोला। खाला ने भेजा मुझे जहाँ। वो मुख्तसर जवाब देकर अलमारी की तरफ बढ़ी। अपना बैग खोलकर अलमारी में कपड़े हैंग करने लगी। काशिफ गुस्से से उसकी तरफ बढ़ा, अलमारी का दरवाज़ा जोर से बंद किया। आशी डर कर पीछे हटी। मेरी ज़िंदगी में और इस कमरे में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है।
یہاں سے چلی جاؤ، کاشف نے اسے باہر کا راستہ دکھایا۔ میں کہاں جاؤں گی؟ آشی اپنے کپڑے سمیٹتی ہوئی بولی۔ میری طرف سے جہنم میں جاؤ، لیکن یہاں سے جاؤ۔ آشی اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوئی تو کاشف آگے بڑھا اور اسے بازو سے کھینچ کر کمرے سے باہر نکال دیا۔ آشی گرتے گرتے بچی۔ کاشف کی امی آشی کو سنبھلتے دیکھ کر آگے بڑھی، اسے سہارا دینے ہاتھ آگے بڑھایا، مگر آشی نے ان کا ہاتھ جھٹک دیا۔ رہنے دے خالہ، مجھے آپ کی تسلیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ ساری غلطی آپ کی ہے۔ جب آپ جانتی تھی کہ کاشف مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تو پھر آپ نے مجھے اس پر زبردستی مسلط کیوں کیا؟ بہت غلط کیا آپ نے، صرف میرے ساتھ ہی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کے ساتھ بھی۔ آشی ادھر آؤ میری بچی، وہ اسے کھینچتی ہوئی اپنے کمرے میں لے گئی۔ یہاں بیٹھو میرے پاس، تم فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ زمر ڈائن بن کر بیٹھی ہے، میرے بچے کے دل و دماغ پر قبضہ کیا ہوا اس نے، مگر تم فکر مت کرو، کاشف بہت جلدی سے بھول جائے گا۔ خالہ، یہ وقت کبھی نہیں آئے گا کیونکہ کسی کو زندگی سے نکالنا تو ممکن ہے مگر دیر سے نکالنا ناممکن ہے۔ بہتر ہوگا آپ مجھے میرے گھر واپس بھیج دیں، تاکہ میں بھی کاشف سے کوئی امید نہ رکھوں، نہ ہی میرے گھر والے۔ یہ گھر آج نہیں تو کل برباد ہونا ہی ہے، تو کیوں نہ آج صحیح۔ ہائے ہائے، اللہ نہ کرے، کیسی باتیں کر رہی ہو آشی؟ اللہ اللہ کرے کر کے تو میری خواہش پوری ہوئی، تجھے اپنی کاشف کو دلہن بنانے کی، اور تو بربادی کی باتیں کر رہی ہے۔ وہ اس لیے خالہ کہ آپ کی مجھے اپنی بہو بنانے کی خواہش تو پوری ہوگی، مگر کاشف کی دلہن بننے کی خواہش کبھی پوری نہیں ہو سکے گی۔ اس کے دل میں کوئی اور ہے، وہ مجھے غیر سمجھتا ہے، اسے لگتا ہے میں اس کی دشمن ہوں، مجھے ایسے دیکھتا ہے جیسے سمر کو اسے دور کرنے میں میرا ہاتھ ہے۔ آپ نے تو زندگی برباد کر دی خالہ۔ وہ روتی ہوئی وہاں سے دوسرے کمرے میں چلے گئی۔ اس ڈائن سمر کا کچھ نہ کچھ انتظام تو کرنا ہی ہوگا۔ رات کے کسی پہر سمر کی آنکھ کھلی تو سمر کے دل میں ایک عجیب سا خوف پیدا ہوگا۔ وہ ٹوٹا ہوا شیشہ اگر وہ صاف نہیں کیا تو کہیں ان کو لگ نہ جائے، عجیب سی بے چینی سے گھیرے ہوئے تھی۔ ڈرتی ڈرتی اپنا دوپٹہ سنبھالتی ہوئی موسیٰ کمرے کی طرف بڑھی، کچن میں گئی اور کیبن سے کینڈل نکال کر جلائی اور کمرے کی طرف بڑھی۔ دروازہ پہلے سے ہی کھلا تھا، اس نے کینڈل فرش پر رکھ دی اور بکھرا ہوا شیشہ سمیٹنے لگی تھی کہ نظر موسیٰ پر پڑی۔ شیشہ سمیٹنے کے بجائے موسیٰ کی طرف بڑھی، اس کا کمر اڑا کر واپس پلٹی، پھر سے فرش پر بیٹھ گئی اور کان سمیٹنے لگی۔ اچانک سمر کو محسوس ہوا جیسے اس کے پیچھے کوئی کھڑا ہے، مگر جیسے وہ پلٹی وہاں کچھ نہیں تھا۔ اپنا وہم سمجھ کر وہ پھر سے کام میں مصروف ہو گئی۔ اچانک ہوا کا ایک تیز جھونکا اس کے پاس سے گزرا اور کینڈل بند ہو گئی۔ کمرے میں اندھیرا چھا گیا۔ ڈر سے سمر کے ہاتھ پنکھ پھولنے لگے۔ یہاں سے چلی جا، اسی میں تیری بھلائی ہے۔ سمر کے کان میں کسی لڑکی کی آواز گونجی۔ وہ ڈر کر پیچھے ہٹی مگر کوئی نہیں تھا۔ ایک تو کمرے میں اندھیرا اور پھر یہ آواز، سمر کے اوسان خطان ہونے لگے۔ وہ ابھی کمرے سے باہر جانے کا سوچ ہی رہی تھی کہ کسی نے اس کا ہاتھ تھاما اور کانچ کا بڑا سا ٹکڑا اس کے ہاتھ میں دنسا دیا۔ سمر در سے چلا اٹھ کر ڈر سے بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ سمر کی چیخ سن کر موسیٰ کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے فوراً لائٹ جلائی۔ جیسے کمرے میں روشنی ہوئی، سامنے کا منظر موسیٰ کے ہوش اڑا دینے کے لیے کافی تھا۔ سمر فرش پر گری پڑی تھی۔ اوہ شٹ! وہ تیزی سے سمر کی طرف بھاگا، اسے بازو میں بھر کر بیڈ تک لے آیا۔ منع کیا تھا نا میں نے اسے میرے کمرے میں مت آئے، مگر یہ لڑکی میری کوئی بھی بات سنے تو تب نا۔ وہ غصے میں بڑبڑاتا ہوا کچن کی طرف بھاگا، پانی کا گلاس بھرا اور کمرے کی طرف بڑھا۔ پانی کا چھینٹے سمر پر پڑے تو اس نے آنکھیں کھول دی اور تیزی سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ خون، میرا ہاتھ، وہ درد سے کرانے لگی۔ کہاں ہے خون؟ کیا ہوا تمہارے ہاتھ کو؟ کچھ بھی نہیں ہوا، دیکھو تمہارا ہاتھ بالکل ٹھیک ہے۔ موسیٰ نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ جیسے ہی سمر کی نظر اپنے ہاتھ پر پڑی تو اس کی ہوش اڑ گئی۔ اس کا ہاتھ بالکل ٹھیک تھا، خون تو دور کی بات، اس کے ہاتھ پر تو کوئی خراش تک نہیں تھی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ حیرانگی سے اپنے ہاتھ کو گھورنے لگی اور بیڈ سے اتر کر فرش پر آ رکی۔ اس کا ہاتھ بالکل ٹھیک تھا، خون تو دور کی بات، اس کے ہاتھ پر تو کوئی خراش تک نہیں تھی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ حیرانگی سے اپنے ہاتھ کو گھورنے لگی اور بیڈ سے اتر کر فرش پر آ رکی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں یہی تھی، کانچ سمیٹ رہی تھی جہاں کینڈل رکھی تھی، اور اس کے الفاظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے۔ فرش پر نہ تو کوئی کانچ تھا اور نہ ہی وہ کینڈل۔ کون سا کانچ؟ موسیٰ بھی اس کے سامنے آ رکا۔ جہاں پر کانچ تھا، مجھے لگا آپ کو لگ نہ جائے تو میں صاف کرنے آ گئی۔ لائٹ آن نہیں کی اس لیے آپ ڈسٹرب نہ ہو، اور میں کچن سے کینڈل لے آئی، مگر جیسے ہی کانچ سمیٹنے لگی مجھے لگا کوئی ہے میرے پیچھے، مجھے دیکھ رہا ہے، مگر جیسے ہی میں واپس پلٹی تو کوئی نہیں تھا۔ پھر ہوا کا تیز جھونکا اور کسی نے میرے کان میں بولا یہاں سے چلے جاؤ، اور پھر وہ کانچ کسی نے میرے ہاتھ میں دھنسا دیا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، وہ کانچ یہی تھا۔ سمر ایسا کچھ نہیں ہے، موسیٰ نے دونوں کندھوں سے تھام کر جھنجھوڑا۔ وہ کانچ تو سمر نے شام کو ملازمت سے صاف کروا دیا تھا، اور رہی بات کینڈل کی تو کچن میں کوئی کینڈل ہے ہی نہیں۔ ضرور تم نے کوئی برا خواب دیکھا ہے، یا پھر تمہیں نیند میں چلنے کی عادت ہے۔ نہیں، سمر نے سر نفی میں ہلایا۔ وہ کوئی خواب نہیں تھا، حقیقت ہے۔ وہ بات کسی لڑکی کی تھی اور وہ مجھے مارنا چاہتی ہے۔
یہ सब बस तुम्हारा वहम है और कुछ नहीं, जाकर सो जाओ, जाओ अपने कमरे में। नहीं, मुझे बहुत डर लग रहा है, मैं अकेली नहीं जा सकती इस कमरे में, और तुम इस कमरे में भी नहीं रह सकती मेरे साथ। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया, क्या मैं जहाँ सो सकती हूँ? इसके सवाल पर मूसा ने आंखें सिकोड़ी। जैसा आप तुम इसलिए कर रही हो कि ताकि मेरे करीब आ सको, मेरे कमरे में आने के बहाने? नहीं, जिम्मल ने सरनफी में लाया। तो फिर जाओ अपने कमरे में, वरना फिर से डर जाओगी। मैं सच कह रही हूँ, यहाँ कोई या मेरी बात समझ क्यों नहीं रहे? इसने हमला किया था मुझ पर, मेरे यहाँ से खून बह रहा था, समझ नहीं आ रहा कहाँ गया सब कुछ। मैं बचपन से जहाँ अकेला रहता हूँ वो मुझे क्यों नहीं नजर आई आज तक? ये सब तुम्हारा वहम है और कुछ नहीं। अब जाओ अपने कमरे में सो जाओ, मुझे भी सोने दो प्लीज। मूसा ने इसके सामने दोनों हाथ जोड़ दिए। जिमल चुपचाप कमरे से बाहर गई। मूसा ने उठकर दरवाजा लॉक किया और लाइट बंद कर दी। डर की बेचारी। साथ ही एक जोरदार कहा कमरे में गूंजा। मूसा उठकर बैठ गया, सरनफी में हिलाया। मत करो ऐसा, जिमल अच्छी लड़की है, वो तो बस मेरी फिक्र करती है, अपना बीबी होने का फर्ज पूरा करती है। मैंने मना किया था ना इसे, वो फिर भी यहाँ आ गई, लेकिन वो जहाँ आई भी तो मेरी फिक्र में। तो तुम इसे दुश्मनी लगाना बंद कर दो, तो तुम इसे अपनी बीबी मानने लगे हो। मूसा ने अफसोस से सर झुका लिया। मेरे मानने या ना मानने से क्या फ़र्क पड़ता है? वो मेरी बीवी है, मैं इस बात से इनकार नहीं कर सकता। तो क्या वो मुझसे ज़्यादा तुम्हारा ख्याल रखती है? मैंने ऐसा कब कहा? मूसा तेजी से की तरफ पलटा। वो तुम्हें मुझसे छीना चाहती है और मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, ये बात याद रखना। तो मुझे तुमसे कोई नहीं छीन सकता। अपने दिल से सारे वहम निकाल दो और आइंदा जिमल के साथ सलूक मत करना। नहीं करूँगी, मगर तुम वादा करो कि इसकी खातिर खुद को तकलीफ नहीं दोगे। मैं इसकी खातिर खुद को तकलीफ क्यों पहुँचाऊँगा? मूसा ऐसे घबराया जैसे कोई चोरी पकड़ ली गई। मैंने तुम्हें से दूर रहने को बोला तो तुम खुद को तकलीफ पहुँचाने लगी। अगर इसी तरह चलता रहा तो मैं सर्किट को ख़त्म कर दूंगी। ये आखिरी बार नहीं, एक खाना ही तो खाया इसके हाथ का। ऐसी कौन सी बड़ी गलती कर दी मैंने जो इस हाथ तक से दुश्मनी पाल रखी है? नहीं खा सकते तुम, वो चिल्लाई। तुम इसके करीब होते जा रहे हो और मैं नहीं होने दूंगी। तुम बस मेरे हो, बस मेरे। सुना तुमने? हाँ हाँ सुन लिया, अब सो जाओ। मैं हाँ सो जाओ आराम से तुम, मैं ध्यान रखती हूँ कहीं वो फिर से ना आ जाए। मूसा सुन के लेट गया, वो बेड के गिर्द मंडाने लगी। सिमल दोबारा किचन में गई और कैबिन खोलकर कैंडल्स वाला पैकेट देखा। इसकी हैरत की इंतहा न रही, वहाँ कोई पैकेट नहीं था। वो जल्दी से अपने कमरे की तरफ बढ़ी। इसके बाद वो पूरी रात सो ना सकी। समर को याद होगा वो कांच, मैं सुबह इससे पूछूंगी। वो सुबह के इंतजार में कमरे में चक्कर लगाती रही। जैसे फजर की अजान की आवाज़ कानों में पड़ी तो वजू करने चली गई, नमाज अदा की और नीचे चली आई नाश्ता बनाने। वो जैसे ही किचन में पहुंची, समर पहले से वहाँ मौजूद था। अस्सलाम वालेकुम भाभी, कैसी हैं आप? वो मुस्कुराते हुए बोला। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? जिम्मल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। क्या कर रहे थे आप? मैं अपने लिए चाय बना रहा था। आपके लिए भी बना दूँ? नहीं लाए, मैं बना देती हूँ। नो आई विल मैनेज, मुझे आदत है, मैं रोज़ खुद ही बनाता हूँ अपने लिए खुद, क्योंकि मोम देर से किचन में आती है। मेरी कई सालों से यही रूटीन है। मैं और डैड एक साथ नमाज़ पढ़ने जाते हैं और वापसी पर किचन में आ जाता हूँ। लेकिन कल से ऐसा नहीं होगा, कल से आपके लिए चाय मैं बनाया करूँगी। ओह दैट्स गुड आइडिया। सच्ची भाभी, आदत से मजबूर हूँ, वरना सच तो ये है कि मैं भी थक चुका हूँ अपने हाथ की चाय पी कर। वो चाय कप में डेल कर कुर्सी खींचते हुए बैठ गया। जिमल मुस्कुरा दी। वो नाश्ता बनाने में मसरूफ़ होगी। आपसे एक बात पूछनी थी। वो याद आने पर समर की तरफ पलटी। जी भाभी जान, हुक्म करें। दरअसल बात ये थी, पता नहीं मुझे पूछना चाहिए या नहीं। वो अजीब कश्मकश में थी। क्या हुआ भाभी, सब खैरियत तो है ना? जो भी पूछना चाहती हैं पूछ लें, इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जी दरअसल मुझे पूछना था कि कल रात मूसा के कमरे में जो कांच था वो आपने मुलाजमत से बोलकर साफ करवा दिया था? जिमल ने बात घुमा। नहीं भाई, इस वक्त बहुत गुस्से में थी और मुझे मुनासिब नहीं लगा मुलाजमा को कमरे में भेजना, वरना यकीनन आपकी बार इनका निशाना ना चूकता। लेकिन आप याद से साफ करवा दीजिएगा, वरना आपको या भाई को लग सकते हैं। मैं चलता हूँ, मुझे यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होना है, उदा को भी जगाना है, वरना वो मुझे भी लेट कर देगी। समर मुस्कुराते हुए किचन से बाहर निकल गया। सिमर मुस्कुरा भी ना सकी, बस हैरान से समर को जाते हुए देखती रह गई।